हालेलुया। आज हम कालेब के बारे में बात करेंगे। केलब, किसी ने कालेब का नाम सुना हुआ है? बहुत फेमस स्टोरी है, शायद सुना हो लेकिन अभी ज़हन में ना। बट लेट्स डू शो ऑफ हैंड्स, किस किस ने कालेब का नाम सुना है? बहुत कम लोग। एंड आई एम सरप्राइज्ड क्योंकि केलब बाइबल के हीरोज में से एक हीरो है। ही इज अ हीरो, बाइबल का वो एक हीरो है और आज हम उसके बारे में सीखेंगे। बाहर तो ये नाम बहुत कॉमन है, यहाँ तो लोग ये नाम भी नहीं रखते, बट ही इज अ वेरी फेमस कैरेक्टर। एक फेमस कैरेक्टर है खुदावंद के लिए। उसने ईमान के साथ उसकी एग्जाम्पल है कि कैसे ईमान पे खड़ा रहा, कैसे बहादुरी दिखाई और कैसे साबुत कदमी दिखाई। सो लेट्स लर्न अबाउट केलब। आज हम केलब के बारे में सीखेंगे। वो ऐसा, हालांकि यशुआ के साथ उसकी, यशुआ का तो सबको पता है, यशुआ के साथ उसकी एक फेमस स्टोरी है, लेकिन ज्यादा लोग मूसा और यशुआ को जानते हैं, कालेब को बहुत कम पहचानते हैं, जैसे कि हमने शो ऑफ हैंड्स भी कराया। आज हम उसकी स्टोरी नंबर्स गिनती की किताब की 13वीं और 14वें बाब से उसकी स्टोरी सीखेंगे। चलिए हम स्लाइड नंबर 1 से सीखते हैं। गिनती की किताब उसका 13वां बाब और उसकी 30वीं आयत। तब कालेब ने मूसा के सामने लोगों को चुप कराया और कहा कि चलो हम एकदम जाकर उस पर कब्जा करें, क्योंकि हम इस काबिल हैं कि उस पर तसर्रुफ करें। तसर्रुफ मतलब कॉन्कर करना, कैप्चर करना, कब्जा करना। कालेब कह रहा है मूसा के सामने लोगों से कि हम इस काबिल हैं। ये वर्ड्स पे गौर करें, हम इस काबिल हैं, चलो एकदम जाकर जो हमारे दुश्मन है उन पे कब्जा करें। अब मैं थोड़ी बैक स्टोरी बता दूं। ये मैंने आयत आपको पहले इसलिए बताई कि जाहिर सी बात है किस चीज पे कब्जा करने जा रहे हैं, तो जंग की बात हो रही है और मूसा के टाइम की बात हो रही है। मूसा और लोगों से कालेब कह रहा है कि लेट अस गो एंड पोजेस द लैंड, हम चलो जाकर कब्जा करें, हम इस काबिल हैं, वी आर एबल। अब बैक स्टोरी ये है, जब मुल्क मिस्र से खुदावंद इस्राएलियों को निकाल के लाया, जाहिर सी बात है आपको पता है खुदावंद ने वादा किया था अब्राहम से, आइजक से, याकूब से कि वादा की सरजमीन, प्रॉमिस लैंड, जो मुल्क इस्राएल है खुदावंद उन्हें देंगे, जो मुल्क के नाम था उस टाइम। अब खुदावंद तो वादा कर दिया था। अब वो जब मुल्क मिस्र से निकले हैं तो मूसा ने 12 जासूस भेजे कि चेक करके आए कि किस टाइप का इलाका, वहां का फ्रूट लेकर आए, वहां देखकर आए शहर कैसा है, सारी उसके बारे में दरियाफ्त के लिए 12 जासूसों को भेजा। ठीक है, और 12 के 12 हर एक कबीले को रिप्रेजेंट कर रहे थे। 12 कबीले थे, याकूब के 12 बेटे थे और 12 जो ये लोग गए एक एक कबीले से थे। जो कालेब है ये यहूदा के कबीला से था और यहूदा के कबीला को रिप्रेजेंट कर रहा है और उस टाइम इसकी उम्र 40 साल है। हम आगे बढ़ते हैं गिनती की किताब। आपको मैंने थोड़ी सी बैक स्टोरी दी कि मूसा ने इन्हें भेजा कि जाओ और जो मुल्क कनान है वो देख कर आओ कि कैसा है, उसके बाशिंदे कैसे हैं, शहर कैसे, और आगे रिपोर्ट देनी है। जो हमें पहले हमने सीखा कि कालेब क्या रिपोर्ट दे रहा है, वी आर एबल, हम कब्जा कर सकते हैं, एकदम चले जाकर पोजेस करें उस लैंड को, एकदम चलते हैं और जाकर उस पे कब्जा करते हैं। ये कालेब की रिपोर्ट है। अब जाहिर सी बात है 12 जासूस थे, सबकी रिपोर्ट थी। 40 दिन तक वो कनान के इलाके में, एक इलाके में घूमते रहे और उसको देखते रहे कैसा है, यहाँ तक कि उन्होंने जब फल देखा, अंजीर देखी थी, ग्रेप्स देखे थे, अंगूर देखे थे, और जो अंगूर थे वो इतने ज्यादा थे एक शाख पे कि उसको 2 बंदे पोल में लेकर आए उस अंगूर को, इतना ज्यादा फ्रूट। और वो वाकई खुदावंद तो झूठ नहीं बोलते, वो वाकई लैंड फ्लोइंग विद मिल्क एंड हनी था, वाकई वो दूध और शहद की नदियों वाला मुल्क था। ये नहीं कि दूध की सच में नदियां, वाकई प्रॉस्पेरिटी कि इतना अमीर, इतना हर तरह से अच्छी जगह थी जो खुदावंद ने अपने लोगों के लिए चुनी थी। खुदावंद अपने लोगों के लिए हमेशा बेस्ट चीज ढूंढते हैं। अब कालेब ने आके उन 12 में से यशुआ उसके साथ था, 2 सिर्फ यशुआ और कालेब ने पॉजिटिव रिपोर्ट दी।
باقی 10 نے کیا رپورٹ دی اس سفر کے بارے میں, اس 40 دن کی وہ جو انہوں نے کی تھی چیکنگ وغیرہ, اس کے بارے میں کیا رپورٹ دی, ہم آگے جا کے سیکھیں گے. ابھی گنتی کی کتاب پڑھیں گے اس کا 13واں باب سے. گنتی کی کتاب 13واں باب 27ویں اور 28ویں آیت. اور موسیٰ سے کہنے لگے کہ جس ملک میں تو نے ہم کو بھیجا تھا ہم آ گئے, اور واقعہ دودھ اور شہد اس میں بہتا ہے, اور یہ وہاں کا پھل ہے. لیکن وہ لوگ جو وہاں سے بسے ہوئے ہیں وہ زوراور ہیں, اور ان کے شہد بڑے بڑے اور فصیح دار ہیں, اور ہم نے بنی عناب کو بھی وہاں دیکھا. یہ کہہ رہے ہیں, اب یہ باقی 10 کی رپورٹ ہے. یشوع اور کیلب کی جو تقریباً سیم رپورٹ تھی, وہ ایک طرح سے ایمان میں اکٹھے تھے. باقی 10 کہہ رہے ہیں کہ ہاں وہ دودھ اور شہد کی جگہ ہے, لیکن وہاں بنی آدم کے لوگ ہیں, جائنٹس ہیں, زوراور لوگ ہیں, ہم سے طاقتور لوگ ہیں. وہ کس پہ فوکس کر رہے ہیں؟ ان کو پتا ہے کہ جگہ اچھی ہے جو خداوند نے دی, لیکن وہ کس چیز پہ فوکس کر رہے ہیں کہ وہاں پہ مشکلات کتنی ہیں, وہاں پہ شہر کتنا فصیح دار ہے, کیسے فورٹریس بنے ہوئے ہیں. کہنا کیا چاہ رہے ہیں کہ ہم اس قابل نہیں. اور ہم دوبارہ سے کالب کا رسپانس پڑھیں گے. کالب نے کیا کہا؟ سلائیڈ نمبر 3 پلیز. گنتی کی کتاب 13 باب 30 آیت ہم دوبارہ پڑھیں گے. یہاں لکھا ہے تب کالب نے موسیٰ کے سامنے لوگوں کو چپ کرایا اور کہا کہ چلو ہم ایک دم جا کر اس پر قبضہ کریں, کیونکہ ہم اس قابل ہیں کہ اس پر تصرف کر لیں. کالب نے انہیں چپ کرا دیا. چپ کرا دیا اس کا مطلب جو ہم بولتے ہیں اس میں طاقت ہے. بائبل میں لکھا ہے کہ ڈیتھ اور لائف, زندگی اور موت is in the power of words. جو ہم بولتے ہیں وہ اتنی طاقت رکھتا ہے کہ we can speak life, ہم زندگی کلیم کر سکتے ہیں یا ڈیتھ. اب کالب نے جو نیگیٹو بولنے والے تھے انہیں چپ کرا دیا اور کہا ہم اس قابل ہیں, ہمارے ورڈز بہت معنی رکھتے ہیں. اب کالب کی سٹوری سے ہم بہت کچھ سیکھیں گے, لیکن ایک بات میں ادھر کرنا چاہوں گی, کالب یہ چیز ڈینائی نہیں تھا کر رہا, اس بات سے انکار نہیں تھا کر رہا کہ وہاں جائنٹس ہیں, وہاں قداور زوراور لوگ ہیں, دیوٹم ٹائپ لوگ ہیں. اس چیز کو وہ کہہ نہیں تھا کہ یہ جھوٹ ہے. ہاں وہاں پہ ہیں, ہاں جی ان کا شہر فصیح دار ہے, فورٹریس ہے, جیسے قلعہ ہوتا ہے اس طرح ہے, ریالٹی ہے, فیکٹ ہے, سچائی ہے. لیکن کالب کس پہ بھروسہ کر رہا تھا؟ خداوند پہ. خداوند جب ساتھ, جب خداوند نے کہا کہ یہ شہر, یہ جگہ, یہ لینڈ میں نے آپ کو دیا ہے, ابراہیم اسحاق یعقوب سے وعدہ کیا ہے, تو پیچھے کچھ رہ جاتا ہے؟ ہمیں تو بس ایمان پہ کھڑا ہو کے جانا ہے نا. ان کے پاس تو اس ٹائم جو کلام تھا, ہمارے پاس جو کلام ہے ابھی تو خداوند ویسے بھی بولتے ہیں, لیکن ایک ریٹن ورڈ بھی ہے. کیا ہم اس پہ یقین کرتے ہیں کہ فیکٹس پہ سم ٹائمز ڈاکٹر کی رپورٹ آ گئی, یہ بیماری تو لا علاج ہے, خداوند کی رپورٹ کیا کہتی ہے؟ تیرے مار کھائے جانے سے میرے شفا پائے. ٹھیک ہے, اب ہم نے کالب کی طرح ڈاکٹر کی رپورٹ پہ عمل کرنا ہے کہ کالب کی طرح ہم نے کلام پہ عمل کرنا ہے؟ کالب نے خداوند کے کلام پہ عمل کیا, جو خدا نے کہا تھا اس پہ فوکس کیا. آپ کے گھر فائنینسز نہیں تو آپ نے نیگیٹو سوچ کے یہ کہنے خداوند پتہ نہیں پوری کیسے پڑے گی, کہ کیا خداوند کے کلام میں لکھا ہے I will supply all your needs, میں آپ کی ہر ضرورت کو پورا کروں گا. ایسا ہی ہے, ہمیں یہ ہمارے پہ کہ ہم کیسے فوکس کرتے ہیں. سچویشن فیکٹ صحیح ہے, شاید آپ کے پیسے نہیں ہے, فیکٹ ہے, سچ بات ہے, حقیقت ہے کہ آپ کو نہیں پتا اگلی روٹی کہاں سے آئے گی, بٹ خداوند کا کلام سچائی ہے. اور خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ شیر ببر کا بچہ تو بھوکا رہ سکتا ہے, خداوند کے تالے بھوکے نہ رہیں گے. ہاللیلویا. اب فیکٹ ہے کہ کسی کی اولاد نہیں ہے, ڈاکٹرز نے کہہ دیا اولاد نہیں ہے, بٹ خداوند کا کلام کیا کہتا ہے کہ خداوند آپ کو ملٹیپلائی کرے گے. خداوند کا پلان ہے. میں آپ کو سکھا رہی ہوں کہ فیکٹس ہاں جی وہ صحیح ہے, ڈینائی نہیں کرنا. یس خداوند یہ سچویشن امپاسبل لگ رہی ہے, یہ امپاسبل لگ رہا ہے کہ مجھے اتنے پیسے ملے یا میرا رشتہ یہاں ہو یا میری لائف میں یہ معاوضہ, لیکن خداوند آپ سب کچھ کر سکتے ہیں. میں آپ کو چھوٹی سی سیدھی
کرنا شروع کرنی ہے. اب فیکٹ یہ ہے کہ مجھے ضرورت بھی ہے کیونکہ عدیہ کے بعد I needed to lose weight, لیکن میرے میں ہمت ہی نہیں, ڈٹرمنیشن ہی نہیں ہوتی, لیزینس کہہ لیں. لیکن میں نے کہنا, جب میں سیڑھیوں کے چکر سے پہلے میں کہتی تھی خداوند I can do it, I can do all things through Christ who strengthens me. فلپیوں کی کتاب میں لکھا ہے نا کہ ہم سب کچھ کر سکتے ہیں اس کے ذریعے جو ہمیں قوت بخشتا ہے. تو میں اس اسکرپچر کو کنفیس کرتی رہی, خداوند I can do it, I can do it, اور 3 مہینے ہو گیا I'm able to do it. کیا بات ہے کہ میں نے بجائے کہ فیکٹس کے دیکھوں گرمی بہت ہے, جون ہے, مئی ہے, کیسے کریں گے, میں یہی جب بھی میں شروع کرتی تھی میں کہتی God I can do it, I can do it. سیڑھیوں کے چکر لگانا آسان نہیں, try it, اوپر سے نیچے تک, but I trusted God. خداوند I can do all things through you. آپ کی طاقت کے ذریعے جو مجھ میں آپ کی ابیلٹی ہے میں کر سکتی ہوں. میں نے آپ کو پریکٹیکل ایگزامپل دی. یا آپ کے جاب کے انٹرویو کے لیے جا رہے ہیں, ہماری لائف میں بہت دفعہ ایسی سچویشن ہے جہاں پھر ان کو خدا نے جب جابس دی, ان دا نیچرل فیکٹ میں حقیقت یہ تھی کہ ہم اس قابل نہیں تھے, لیکن خداوند کا کلام سچائی ہے اور خداوند کہتا ہے کہ پہلے ڈھونڈو اس کی بادشاہ, سب چیزیں آپ کو ملتی جائے گا. خداوند کا شکر ہے, خداوند ہمیں ہر چیز دیتے ہیں, ہر چیز خداوند اپنے ٹائم پہ دیتے ہیں. اب آپ کو سمجھ آ گئی کالب کی رپورٹ سے ہم کیا لیسن سیکھتے ہیں, اور ان 10 لوگوں کی رپورٹ سے جنہوں نے نیگیٹو باتوں کو فوکس کیا, انہوں نے پہاڑ پہ فوکس کیا, اور کالب نے پہاڑ کو میدان کرنے والے خدا پہ فوکس کیا. ہم نے کس پہ فوکس کرنا ہے؟ خداوند پہ. یس پہاڑ ہے لیکن ہمارا خداوند سب کچھ کر سکتا ہے. ہاللیلویا. ہم آگے پڑھیں گے. گنتی کی کتاب 13 باب 31 سے 33 آئے. لیکن جو اور آدمی اس کے ساتھ گئے تھے وہ کہنے لگے کہ ہم اس لائق نہیں ہیں کہ ان لوگوں پر حملہ کریں, کیونکہ وہ ہم سے زیادہ زورآور ہیں. ان آدمیوں نے بنی اسرائیل کو اس ملک کی جسے وہ دیکھتے گئے تھے بری خبر دی, اور یہ کہا کہ وہ ملک جس کا حال دریافت کرنے کو ہم اس میں سے گزرے ایک ایسا ملک ہے جو اپنے باشندوں کو کھا جاتا ہے. اور وہاں جتنے آدمی ہم نے دیکھے وہ سب بڑے قاداور ہیں, اور ہم نے وہاں بنی عناق کو بھی دیکھا, اور جبار, اور جو جبار ہیں اور جباروں کی نسل سے ہے, اور ہم تو اپنی ہی نگاہ میں ایسے تھے جیسے ٹڈے ہوتے ہیں, اور ایسے ان کی نگاہ میں تھے. اس سے پہلے کہ دشمن انہیں کچھ لیبل کرتا, انہوں نے اپنے آپ کو خود ہی لیبل کر دیا. ہم تو ٹڈیوں کی طرح ہیں, گراس ہاپرز, ہم تو کچھ بھی نہیں ہیں. وہ تو یہ انہوں نے کئی دفعہ کسی دوسرے کو کہنے کی ضرورت نہیں ہوتی کہ آپ کی لائف میں ہماری نیگیٹو ٹاک اپنے آپ کو ہم خود ہی کہہ دیتے ہیں کہ ہم کتنے کمتر ہیں, ہم کتنے ناکافی ہیں, we are not good enough. ادھر انہوں نے نہیں کہا, ان کنعان کے لوگوں نے نہیں کہا کہ تم ٹڈیوں کی طرح ہو, تم گراس ہاپرز کی طرح ہو, ہمارے قابل نہیں ہو, تمہارے, یہ ان کی اپنی سیلف ٹاک ہے. خود ہی سے انہوں نے نیگیٹو رپورٹ دی اور پھیلا دی, بجائے کہ وہ یہ سوچ سکتے تھے کہ خداوند کہہ رہے ہیں تو ہم لوگوں کو یہ کہیں کہ God is able, خداوند کر سکتے ہیں. جس نے اتنے معجزوں کے ذریعے اسرائیل کو ایجپٹ سے نکالا, مصر سے نکالا, آگے خداوند نے کہا چھوڑ دینا تھا, لیکن یہ لوگوں نے نیگیٹو پہ فوکس کیا. اور آئی نو ابھی آپ کے مائنڈ میں بہت ساری سچویشنز آ رہی ہوں گی جہاں آپ نے خود اپنے آپ کو فیل کرا کہ آپ کام کر رہے ہیں, ٹڈی کی طرح ہے, وہ تو دیو کی طرح ہے, ہماری مشکل تو پہاڑ ہے, ہماری مشکل تو ناممکن ہے. اب جب آپ خداوند کے لیے کھڑے ہوتے ہیں آپ کو لوگوں کے بھی اگینسٹ جانا پڑتا ہے. ادھر 10 لوگ فرق رپورٹ دے رہے ہیں اور 2 لوگ فرق رپورٹ دے رہے ہیں. آپ کو سم ٹائمز اپنے ایمان کے لیے دوسروں کے اگینسٹ جانا پڑے گا. اپنے ایسے کام کے لیے جو آپ کو خدا نے کہا ہے کرنے کو, ایسے کام کے لیے جو خداوند نے آپ کو دیا, یہ ایسی خواہش, ایسا گول, ایسا ویژن جو آپ کو خداوند نے دیا, سم ٹائمز آپ کو اپوزیشن فیس کرنی پڑے گی, سم ٹائمز آپ کو مخالفت فیس کرنی پڑے گی. ادھر مخالف ہیں اس کے, ساری جماعت کو, سارے بنی اسرائیل کو 10 لوگوں کی رپورٹ پہ یقین آ گیا, کالب کی اور یشوا کی رپورٹ پہ نہیں یقین آیا. ایزیلی انفلوئنس ہو گئے, سارے لوگ کس کی سائڈ پہ ہو گئے, زیادہ میجورٹی کی طرف. ہمارے ساتھ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے جب ہمیں پتا ہے کہ خدا نے کچھ کہا, 100%
آپ میجورٹی کی طرف چلے جاتے ہیں. میں آپ ایز اے لوگ کہہ رہے ہیں, آپ لوگ نہیں, ہم سب ایسا غلطی کرتے ہیں کہ نہیں؟ پلیز شو می ہینڈ. ہم کرتے ہیں کہ نہیں؟ ہو جاتا ہے نا کہ میجورٹی ہے, شاید میں نے خدا سے نہ سنا ہو صحیح. اب یہ بھی نہیں کہ آپ ایک چیز خدا کی طرف سے ہے ہی نہیں, آپ اسے کہتے ہیں پہاڑ میں دان ہو جائے گا, پہاڑ میں دان ہو جائے گا. خدا نے جو چیزیں خدا نے اپنے کلام میں لکھی ہے کہ وہ نہیں کرنی. فار ایگزامپل, اگر ایک انسان کسی ایسے انسان سے شادی کرنا چاہتا ہے جو حکومت خدا کے کلام کے اگینسٹ ہے, پھر بھی کہ خدا یہ پہاڑ میں دان ہو جائے گا, میں پازیٹیو باتیں بولوں گا, آپ کے خیال میں یہ وہ ہو جائے گا پہاڑ میں دان؟ کالب کیوں ادھر اتنا شور تھا؟ بیکاز خداوند کی مرضی تھی کہ وہ اس جگہ کو لے. خداوند کی مرضی کے مطابق جب مانگتے ہیں تو اٹس انادر اسٹوری. اب یہ نہیں کہ آپ چوری کرنے جا رہے ہیں یا کوئی انسان چوری کرنے جا رہا ہے کہ خداوند تیرے کلام میں لکھا ہے موت کے سائے کی وادی سے گزرو تو میرے ساتھ ہے. You see what I'm saying? خداوند کی مرضی, knowing God's will, جب آپ کو پتا ہو کہ okay this is it, یہ خداوند نے کہا, یہ خداوند کا کلام ہے, I can do it, میں کر سکتا ہوں, یہ ہو سکتا ہے, یہ ممکن ہے. ہاللیلویا. آپ کو لوگوں کے اگینسٹ جانا پڑے گا اس کام کے لیے, آپ کو کسی کو منادی کرنے کے لیے جانا ہے, لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں کرنی وہاں پہ, لیکن آپ کو 100% پتا ہے کہ this is not my emotion, خدا نے مجھے کہا go talk to this person. yes, شاید آپ کو ریجیکشن فیس کرنی پڑے. ہاں جی, وہاں کالب جہاں جانا چاہ رہا تھا وہاں جائنٹس تھے, وہاں دیو ٹائپ لوگ تھے, اپوزیشن فیس کرنی پڑے گی, فیئر فیس کرنا پڑے گا, مشکلات فیس کرنی پڑے گی, لیکن God is with us. تو ہماری جنگ کون لڑتا ہے؟ خدا. ہاللیلویا. یہ موقع ہماری جنگ لڑتا ہے. ہم آگے پڑھیں گے گنتی کی کتاب 14 باب 6 سے 11. آج ہم مینلی اس کی سٹوری نہیں پڑھ رہے ہیں, ہم کالب کے بارے میں سیکھنے ہیں, تو ہم بائبل سے بہت زیادہ پڑھیں گے اسی کی سٹوری کے بارے میں. گنتی 14 باب 6 آیت سے 11 آیت تک. اور نون کا بیٹا یشوا اور یفنا کا بیٹا کالب جو اس ملک کا حال دریافت کرنے والوں میں سے تھے, اپنے اپنے کپڑے پھاڑ کر بنی اسرائیل کی ساری جماعت کے سامنے کہنے لگے کہ وہ ملک جس کا حال دریافت کرنے کو ہم اس میں سے گزرے نہایت اچھا ملک ہے. اگر خدا ہم سے راضی رہے تو وہ ہم کو اس ملک میں پہنچائے گا, اور وہی ملک جس میں دودھ اور شہد بہتا ہے ہم کو دے گا. فقط اتنا ہو کہ تم خداوند سے بغاوت نہ کرو اور نہ اس ملک کے لوگوں سے ڈرو. وہ تو ہماری خوراک ہے, ان کی پناہ ان کے سر پر سے جاتی رہی ہے, اور ہمارے ساتھ خداوند ہے, سو ان کا خوف نہ کرو. تب ساری جماعت بول اٹھی کہ ان کو سنسار کرو. اس وقت خیمہ اجتماع میں سب یہی اسرائیل کے سامنے خداوند کا جلال نمایاں ہوا. موسیٰ نے لوگوں کے لیے درخواست کرنے والے, اور خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ یہ لوگ کب تک میری توہین کرتے رہیں گے, اور باوجود ان سب معجزوں کے جو میں نے ان کے درمیان کیے ہیں, کب تک مجھ پر ایمان نہیں لائیں گے. یہ ایک ہی آیت یا ایک ہی باب میں بار بار نہیں پڑھ, یہ بار بار یہ کنونس کر رہے ہیں لوگوں کو. کالب اور یشوع بار بار کنونس کر رہے ہیں لوگوں کو. اب لوگ اتنے اسٹبرن ہیں, اتنے ڈھیٹ ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو کالب اور یشوع کو ہی سنسار کر دیں گے, یہ ہمارے اپوزٹ جا رہے ہیں, ہم ان کو سنسار کر دیں گے. Standing for God's purpose will cost you. خداوند کے کام کے لیے, خداوند کی آواز کو پہچان کے اس کو عمل کرنے کے لیے, یا جو چیز خداوند نے آپ کو کہی ہے اس پہ ایکٹ کرنا will cost you. شاید آپ کو کوئی دوست چھوڑنے پڑے. خداوند نے کہا ہے کہ ٹھیک ہے آپ نے اب جوا نہیں کھیلنا, شراب نہیں پینی, یہ غلط کام نہیں کرنا. It will cost you your friendships. آپ کے دوست آپ کو چھوڑ دیں گے. آپ کو شاید لوگوں کے پتھر سہنے پڑے, لوگوں کی باتیں سہنی پڑی, اور ہو گیا بڑا کرسچن. It will cost you. لیکن یسوع نے کیا کہا تھا؟ Pick up your cross and follow me daily. روز ہمیں صلیب اٹھانی ہے. ادھر لوگ کالب اور یشوع اپنے کپڑے پھاڑے, کہہ رہے ہم کر سکتے ہیں, ان لوگوں کے پاس تو پروٹیکشن بھی نہیں ہے, وہ کہہ رہے ہیں ہمیں لوگ کھا دیں گے. ادھر یشوع وغیرہ کہہ رہے ہیں, کالب کہہ رہا ہے کہ نہیں, خداوند ہمارے ساتھ ہے. بار بار وہ لوگ اسے کہہ رہے ہیں خداوند ہمارے ساتھ ہے, لیکن لوگ اتنے ڈھیٹ ہو چکے ہیں بیکاز انہیں ایزی چاہیے, کمفرٹ چاہیے, جہاں بیٹھے ہیں وہیں بیٹھے ہیں. یہاں تک کہ وہ کہتے ہیں کہ خداوند ہمیں
मिस्र ले जा। लोग कह रहे हैं कि खुदावंद हमें नया लीडर चाहिए। आप पूरा अगर गिनती किताब 13 और 14 आज पढ़े, इतने ढीठ है, वो कह रहे हैं हमें लीडर ही नया देते, हमें मूसा चाहिए ही नहीं। ये तो ईमान की बातें करता है। अब वो लोग जिन्होंने बहरे कुलसम को पार होते देखा, वो ये कह रहे हैं। एवरीवन प्लीज स्टैंड अप, सब एक मिनट खड़े हो। उन वाक्यों को याद करें, उन मौकों को याद करें जब खुदावंद ने आपके लिए बहरे कुलसम पार किया, जब खुदावंद ने आपको यरदन से गुजारा। आपकी लाइफ में कौन सी ऐसी इम्पॉसिबल चीजें थी जो खुदावंद ने की? आपकी लाइफ में क्या ऐसी चीजें थी जो आपको लगता था आप नहीं कर सकते या ये नहीं हो सकता, लेकिन हुआ? खुदावंद की फेथफुलनेस की हिस्ट्री चेक करें। अभी सोचे पास्ट के बारे में कि खुदावंद ने जब आपकी लाइफ में कुछ अमेजिंग किया। इन लोगों ने बहरे कुलसम पार होते देखा, इन लोगों ने देखा कि कैसे मिस्रियों पे आफत आई, लेकिन ये मदद से गोशन के इलाके में, जशन के इलाके में सुकून में थे। इन्होंने इतना फर्क देखा कि खुदावंद ने कैसे इन्हें इनके पे हाथ रखा और दूसरे कितनी मुसीबत में थे। आप याद करें कब कब आपने खुदावंद की गुडनेस देखी, और वो जानते हुए, खुदावंद की फेथफुलनेस जानते हुए, क्या आप प्रेजेंट में आप किसी डाउट में हैं? क्या आप मौजूदा हालात में खुदावंद पे शक कर रहे हैं? अभी सोचें, पहले सोचें कि खुदावंद ने पास्ट में क्या किया, और फिर प्रेजेंट की हाल की कोई ऐसी मुश्किल सोचे जो इम्पॉसिबल है। खुदावंद की फेथफुलनेस, खुदावंद की मोहब्बत, खुदावंद की वफादारी हमने इतनी एक्सपीरियंस की है। आगे भी खुदावंद सब कुछ करेंगे। खुदावंद पे भरोसा करें। God is good, खुदावंद अच्छे हैं, खुदावंद के मंसूबे आपकी लाइफ के लिए अमेजिंग है। लेकिन खुदावंद कहते हैं लोगों, ये लोग कब तक मेरी तौहीन करेंगे? जब हम खुदावंद पे ट्रस्ट नहीं करते, इट्स एन इंसल्ट टू गॉड। ये खुदावंद की तौहीन करना है। अब खुदावंद की तौहीन करने के कॉन्सिक्वेंसेस हैं, खुदावंद को रद्द करने के नताइज हैं, उनके बारे में हम पढ़ेंगे। प्लीज बैठ जाएं। गिनती की किताब 14 बाब 21 से 24 आए। लेकिन मुझे अपनी हयात की कसम और खुदावंद की जलाल की कसम, जिससे सारी जमीन मामूल हो गई, क्योंकि उन सब लोगों ने जिन्होंने बावजूद हम मेरे जलाल के देखने के और बावजूद उन मौसम के जो मैंने किए मिस्र में और इस बियामान में दिखाए, फिर भी इस बार मुझे आजमाया और मेरी बात नहीं मानी। इसलिए वो इस मुल्क को जिसके देने की कसम मैंने उनके बाप दादा से खाई थी, देखने भी ना पाएंगे। और जिन्होंने मेरी तौहीन की है, उनमें से कोई भी उसे देखने नहीं पाएगा। पर इसलिए कि मेरे बंदा कालेब की कुछ और ही तबीयत थी और उसने मेरी पूरी पैरवी की है, और मैं उसको उस जमीन मुल्क में जहां वो आया है पहुंचाऊंगा, और उसकी औलाद उसकी वारिस होगी। हालेलुया। दूसरों के लिए क्या नताइज है? खुदावंद कहते हैं मेरी हयात की कसम, आई स्वेयर बाय माय ओन लाइफ, मैं अपनी कसम खाता हूं, इनमें से कोई जो मैंने अच्छी जगह तैयार की है वो नहीं रिसीव करेगा। ये खुदावंद कह रहे हैं कि मैं अपनी कसम खाता हूं कि जिन लोगों ने नेगेटिव रिपोर्ट खुलाई और ये सब लोग जिन्होंने मेरी तौहीन की है, उनमें से कोई प्रॉमिस लैंड में दाखिल नहीं होगा। और 20 साल से ऊपर के जितने लोग थे, वो जब मर गए तब खुदावंद अपने लोगों को 40 साल बाद प्रॉमिस लैंड में लेकर आया। 20 साल से ऊपर वाले सब मर गए। खुदावंद ने कहा कि ये प्रॉमिस लैंड नहीं देखी, इन्होंने मेरी तौहीन की है। अभी भी जब हम खुदावंद को नहीं ऑनर करते, खुदावंद पे फोकस नहीं करते, खुदावंद की जो बात है उस पे अमल नहीं करते, इधर उधर देखते हैं, खुदावंद पे भरोसा नहीं करते, या एक चीज खुदावंद आपको पता है आपकी लाइफ कैसे खुदावंद के साथ चल रही है, खुदावंद आपसे कहते हैं तौबा करें, इस चीज को छोड़ दें, उस चीज को छोड़ दें, आप नहीं छोड़ रहे, आप मिस आउट कर रहे हैं प्रॉमिस लैंड को, आप उस अच्छी जगह को, उस मंसूबे को, उस अच्छे काम को जो खुदावंद ने आपके लिए रखा है, आप उसको मिस कर रहे हैं। लेकिन कालेब के बारे में खुदावंद ने क्या कहा? इस मेरे बंदे की तबीयत ही कुछ और है। इमेजिन कोई फेमस बंदा आपकी तारीफ करे, इमेजिन प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स आपके बारे में कुछ कहे कि मैन ही इज अमेजिंग, इस जैसा तो कोई है नहीं, ना
Now imagine God saying, खुदावन कालिब के लिए कह रहे हैं कि इसने मेरी पूरी पैरवी की, मेरे बंदे कालिब की तबीयत ही कुछ और है. He is not like others. Isn't that amazing? Wouldn't you want कि खुदावन हमारे बारे में कह सके कि इस बंदी की या इस बंदी की तबीयत ही कुछ और है, ये तो डिफरेंट है, ये लोगों जैसा है ही नहीं. और कालिब का लोगों ने पत्थर मारने की कोशिश की, लेकिन कालिब का फ्रूट क्या उसे मिला? खुदावन ने कहा बाकी लोग तो कोई इस सरजमीन में दाखिल नहीं होंगे, कोई भी इस सरजमीन में दाखिल है, लेकिन जहां कालिब के पांव पड़े वो जगह उसकी और उसकी आगे वाली जनरेशंस को हमेशा के लिए खुदावन ने छोड़ी. हालेलुया. There is a reward. रिवॉर्ड है, एक रिवॉर्ड मिलता है जब हम खुदावन की बात को सुनते हैं. अगर हम फियर में रहते हैं, खुदावन ने कहा ये करें और हम कहें नहीं हम नहीं कर सकते, हम उस अच्छी चीज को, अच्छे प्लान को मिस कर सकते हैं. खुदावन ने कहा गो टॉक टू दिस पर्सन, शायद आपके लिए कुछ हो सके, एक दफा मुंह तो खोले, शायद आपकी कोई हेल्प हो सके. हमने नहीं किया और हमने एक अमेजिंग पर्पस को खो दिया. कालिब ने ऐसा नहीं किया. He knew कि खुदावन उसके साथ है तो कौन उसका मुखालिफ है, मैं खुदावन के साथ खड़ा होगा. और उसने अपना फ्रूट देखा. ऐसा ही है, अपने ईमान पे खड़े होने के लिए उसने फ्रूट देखा. आप 20 साल की उम्र से जब लोग मर गए, 40 साल खुदावन ने कहा ये लोग बियाबान में ही रहेंगे. 40 साल 40 दिन के लिए ये भेजा था ना मुल्क का हाथ दरियाफ्त करने के लिए. अब 40 साल ये बियाबान में फिरते रहेंगे, ये मेरे प्रॉमिस लैंड में दाखिल नहीं होंगे. अब फेथ जो है इट रिक्वायर्स पेशेंस. खुदावन ने तो वादा कर दिया, जो ईमान है वो रिक्वायर करता है कि हम पेशेंट रहें, हम वेट करें, सब्र करें. अब मूसा जब चले गए, यहोशू की आदत शुरू हो गई. 45 इयर्स बाद जब टाइम आया कि कालिब को उसकी इनहेरिटेंस मिले जो खुदा ने उसे प्रॉमिस की थी, 85 इयर्स की एज में कालिब ने क्या कहा, हम उसके बारे में सीखते हैं. 85 इयर्स की एज में इतना 40 साल इंतजार करने के बाद जब कालिब रियलाइज किया कि टाइम आ गया कि मैं वो हिस्सा जो खुदावन ने मेरे लिए रखा है उसके बारे में बात करूं, वो यहोशू के पास आता है और बात करता है. गौर से सुने वो क्या बात करेगा. अब बीवी को डिनाई नहीं कर रहा कि उस जगह पे जायंट्स हैं, उस जगह पे देव हैं. अभी 85 का है, कह रहे हैं कि आपको पता है जब लास्ट टाइम मैं गया था वहां देव है, वहां है आनक के जनरेशंस, लेकिन आई कैन डू. जितनी ताकत मेरे में तब थी अब भी है, जैसे मैं तब पॉजिटिव था अभी भी हूं, अभी भी आई कैन डू इट. और उसने ऐसे ही किया. वो अपने रिश्तेदारों के साथ गया और उसने उन सब लोगों को जो वहां पे थे, जैसा उसने पहले कहा था कि हम कर सकते हैं, किया. और वो जगह आज तक उस कालिब की फैमिली को बिलोंग करती है. हालेलुया. 85 इयर्स की एज में 40 साल उसने वेट किया प्रॉमिस के पूरे होने का. 40 साल की उम्र में था जब गया वहां पे, 45 इयर्स वेट किया एंड 85 का अब है वो और कह रहा है आई कैन स्टिल डू इट. खुदावन मेरे साथ है, मैं निकाल सकता हूं उनको. और वो जगह खुदा ने मुझे दी थी मूसा की प्रेजेंस में. यहोशू मुझे वो जगह दे दे, वो खुदा ने मेरे लिए रखी है. और यहोशू ने कहा ठीक है, गो हैव योर लैंड, आप कर ले. यहोशू को पता था कि ये आदमी इतनी देर तक वेट करता रहा और उसका जिंदा रहना इस मोमेंट तक यही सबूत था कि खुदावंद अपने वर्ड के ट्रू हैं. खुदावंद जो कहते हैं वो करते हैं. सिर्फ पूरी जनरेशन में से, कैन यू इमेजिन, होल जनरेशन, पूरी पुश्त में से सिर्फ यहोशू और कालिब थे जिन्होंने प्रॉमिस लैंड एक्सपीरियंस किया. सिर्फ यहोशू और कालिब. हम आखिरी आयत दोबारा, लास्ट स्लाइड, हम दोबारा उस आयत पे फोकस करेंगे एंडिंग में कि जब खुदावंद ने कहा मेरे बंदा कालिब की तबीयत ही कुछ और है. ये थी 14वां बाब 24वीं आयत. पर इसलिए कि मेरे बंदा कालिब की कुछ और ही तबीयत थी और उसने मेरी पूरी पैरवी की है, मैं उसको उस मुल्क में जहां वो आया है पहुंचाऊंगा और उसकी औलाद उसकी वारिस होगी. हालेलुया. सब प्लीज खड़े हो जाएं. इमेजिन गॉड सेइंग मेरे बंदा की तबीयत ही कुछ और है, मेरे बंदे कालिब जैसा कोई है ही नहीं, उसकी स्पिरिट ही कुछ और है, उसका एटीट्यूड ही कुछ और है. काश हम सब ऐसे हो कि
खुदावन कह रहे हैं उस इंसान के बारे में जिसे बहुत कम लोग जानते हैं, लेकिन उसे खुदावन ने देखा और पहचाना और कहा इस जैसा कोई नहीं। हालेलुया। आई विश हम सब की लाइफ ऐसी हो कि खुदावन कह सके कि इस जैसा कोई नहीं। ही इज अनलाइक अदर्स, शी इज अनलाइक अदर्स। दूसरों जैसा नहीं, इसका एटीट्यूड ही डिफरेंट है। अभी अपनी आंखें बंद करें प्लीज। मुझे नहीं पता आपकी लाइफ में अभी किस टाइप के पहाड़ हैं, किस टाइप के ऑब्स्टिकल्स हैं, किस टाइप की परेशानियां हैं, किस टाइप की मुसीबतें हैं, या क्या ऐसी इम्पॉसिबल चीज है जिसके लिए आप बिलीव करें कि खुदावन उस पहाड़ को मैदान कर दे। अगर आपको विदाउट एनी डाउट, अगर आपको किसी शक के बगैर पता है कि खुदा की मर्जी है, तो डोंट डाउट, फिर डरे मत। जब आपको पता है कि खुदा की मर्जी है तो मत डरे। खुदावन से कहें खुदावन आई विल ट्रस्ट यू। खुदावन से कहें खुदावन मैं आप पे भरोसा करती हूँ। और अगर आपने कभी खुदावन को दिल ही नहीं दिया आज तक, जैसे इन लोगों ने खुदावन की तौहीन की, खुदावन ने उनके लिए अच्छा प्लान रखा, अच्छी जगह की तैयार, लेकिन इन लोगों ने खुदावन को रिजेक्ट करके खुदावन की तौहीन की और उस अच्छी जगह को मिस कर दिया। सबसे अच्छी जगह हमारे लिए आसमान की बादशाही है, सबसे अच्छी जगह हेवन है। और अगर आज आप खुदावन के साथ नहीं चल रहे, कभी आपने तौबा नहीं किया, तौबा करने के बाद आपने खुदावन को छोड़ दिया, आप सबसे अच्छी जगह हेवन को मिस आउट कर देंगे। खुदावन ने हेवन आपके लिए तैयार किया है, आसमान आपके लिए है, हेवन आपके लिए है। अगर आपने उसको मिस आउट कर दिया, उससे अच्छी जगह कोई नहीं। खुदावन की आज तौहीन ना करें। अगर आप खुदावन से दूर हैं, गुनाह में हैं, मसीह होने के बावजूद गुनाह कर रहे हैं, या कभी अपने आप को खुदावन को नहीं दिया, आज मौका है। खुदावन से खुदावन मेरे दिल में आए, मेरे सब गुनाह माफ करें, मैं आपके साथ चलूंगा। और अगर